ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम अलैकुम। रोमियो के नाम पौलुस रसूल के ख़त के 9वें बाब में हमारा सफ़र जारी है और आज हम देखेंगे उसकी 14वीं आयत से लेकर 21वीं आयत तक। इससे पहले कि हम कोई और बात करें, हम अपना आज का हवाला पढ़ लेते हैं। रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका 9वां बाब 14वीं आयत से। बस हम क्या कहें? क्या खुदा के यहाँ बेइंसाफी है? हरगिज़ नहीं, क्योंकि वो मूसा से कहता है कि जिस पर रहम करना मंजूर है उस पर रहम करूंगा, और जिस पर तरस खाना मंजूर है उस पर तरस खाऊंगा। बस ये ना इरादा करने वाले पर मुनहसर है, ना दौड़ धूप करने वाले पर, बल्कि रहम करने वाले खुदा पर। क्योंकि किताब मुकद्दस में फिरौन से कहा गया है कि मैंने इसीलिए तुझे खड़ा किया है कि तेरी वजह से अपनी कुदरत जाहिर करूं और मेरा नाम तमाम रूए ज़मीन पर मशहूर हो। बस वो जिस पर चाहता है रहम करता है और जिसे चाहता है उसे सख्त कर देता है। बस तू मुझसे कहेगा, फिर वो क्यों ऐब लगाता है? कौन उसके इरादा का मुकाबला करता है? आए इंसान, भला तू कौन है जो खुदा के सामने जवाब देता है? क्या बनी हुई चीज बनाने वाले से कह सकती है कि तूने मुझे क्यों ऐसा बनाया? क्या कुम्हार को मट्टी पर इख्तियार नहीं कि एक ही लौंदे में से एक बर्तन इज्जत के लिए बनाए और दूसरा बेइज्जती के लिए? खुदा उनके कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए मुबारक हो, आमीन। दोस्तों, गुज़श्ता प्रोग्राम में मैंने आपसे एक वादा किया था। हुआ कुछ यूं था कि एक आयत जो कि कलाम मुकद्दस के लिहाज से बहुत ही ज़्यादा अहम है, हम उस पर खुलकर बात नहीं कर सके थे, और मैंने आपसे कहा था कि मैं इस आयत की तरफ अगले प्रोग्राम में लौट कर आऊँगा। तो इससे पहले कि हम आज के हवाला में दर्ज आयत पर गौर करें, आइए हम रोमियो के ख़त के 9वें बाब की 13वीं आयत दोबारा पढ़ लेते हैं। चुनाचे लिखा है कि मैंने याकूब से तो मोहब्बत की मगर ईसाऊ से नफरत। बहुत दफा मैंने लोगों को ये कहते सुना है कि हमारा खुदा सॉवरन है, वो कादिर मुतलक है, वो जो चाहे वो कर सकता है, उस पर कोई रोक टोक नहीं, उसके फैसलों पर कोई हद नहीं लागू होती। लेकिन मैं एक दफा फिर इस बात को आपके सामने लाना चाहूंगा कि अगर नए ऐतनामा के लिखने वाले पुराने ऐतनामा की किसी आयत का हवाला देते हैं तो हमें उसको उनकी प्रॉपर जगह में, यानी जहां से वो हवाला लिया गया है, वहां जाकर देखना चाहिए। ये आयत जो मैंने अभी आपके लिए पढ़ी, ये मलाकी नबी के सहीफे से ली गई है, उसके पहले बाब से, और मैं चाहूंगा कि हम इसको समझने के लिए वहां चलें। तो आइए हम पढ़ते हैं मलाकी नबी का सहीफा, उसका पहला बाब और उसकी दूसरी आयत से। खुदावंद फरमाता है, मैंने तुमसे मोहब्बत रखी, तो भी तुम कहते हो तूने किस बात में हमसे मोहब्बत जाहिर की? खुदावंद फरमाता है, क्या ईसाऊ याकूब का भाई ना था? लेकिन मैंने याकूब से मोहब्बत रखी और ईसाऊ से अदावत रखी और उसके पहाड़ों को वीरान किया और उसकी मिरास बियाबान के गीदड़ों को दी। अगर अदूम कहे हम बर्बाद तो हुए पर वीरान जगहों को फिर आकर तामीर करेंगे, तो रब्बुल अफ़ाक फरमाता है, अगरचे वो तामीर करें, मैं ढाऊंगा और लोग उनका ये नाम रखेंगे, शरारत का मुल्क, वो लोग जिन पर हमेशा खुदावंद का कहर है। और तुम्हारी आंखें देखेंगी और तुम कहोगे कि खुदावंद की तमजीद इसराइल की हदूद से आगे तक हो। दोस्तों, हमने गुज़श्ता प्रोग्राम में ईसाऊ और याकूब के हवाले से काफ़ी तफसीली बहस की थी। बहुत जगहों पर ईसाऊ को हीरो और याकूब को विलन बनाकर पेश किया जाता है, लेकिन मैंने खुदा के कलाम से आपके सामने ये साबित करने की कोशिश की थी कि हुक्म अदूली करने वाला याकूब नहीं था बल्कि ईसाऊ था, और ईसाऊ से एक कौम बनी जिसको हम अदूम कहते हैं। खुदा उस कौम के बारे में यहां पर क्या कह रहा है? चौथी आयत से, और अगर अदूम कहे
ہم برباد تو ہوئے پر ویران جگہوں کو پھر آ کر تعمیر کریں گے۔ تو رب الافواج فرماتا ہے اگرچہ وہ تعمیر کریں پر میں ڈھاؤں گا، اور لوگ ان کا یہ نام رکھیں گے شرارت کا ملک، وہ لوگ جن پر ہمیشہ خداوند کا قہر ہے۔ تو جیسے عیساؤ نافرمان تھا ویسے ہی اس کی قوم بھی نافرمان نکلی۔ وہ خدا کی مرضی کو بالائے طاق رکھ کے اپنے لیے شہروں پر شہر آباد کرتے جا رہے تھے۔ یہ ان کے لیے خداوند کی مرضی نہیں تھی۔ تو بنی ادوم اپنے جد امجد عیساؤ کی طرح خداوند کے نافرمان نکلے۔ انہوں نے ایک کے بعد دوسرا شہر بسانا چاہا، لیکن خداوند نے کہا چونکہ یہ میری مرضی کے خلاف ہے، وہ جتنے بھی شہر بسا لیں میں ان کے شہروں کو برباد کر دوں گا، اور ان کا ملک شرارت کا ملک کہلائے گا۔ تو عیساؤ اور اس کی قوم سے خداوند کی عداوت رکھنے کی یہ ایک بڑی وجہ تھی کہ نہ عیساؤ نے اپنے پہلوٹے کے حق کو بہتر جانا، بلکہ اس نے صرف دال کی خاطر اس کو بیچ دیا، اور پھر بعد میں اسی پہلوٹے کی برکت وہ اپنے باپ سے لینا چاہتا ہے۔ اس لیے خدا کہتا ہے کہ میں نے یعقوب سے تو محبت رکھی لیکن عیساؤ سے عداوت۔ یہ بات آگے چل کر اور مزید نکھر کر ہمارے سامنے آ جائے گی۔ تو آئیے ہم چلتے ہیں اپنے آج کے حوالے پر۔ رومیوں کے نام پولس رسول کا خط، اس کا 9واں باب اور اس کی 14ویں آیت سے۔ پس ہم کیا کہیں؟ کیا خدا کے ہاں بے انصافی ہے؟ ہرگز نہیں۔ اگر ہم اس بات کو فیس ویلیو پہ لے لیں، یعنی من و ان لے لیں، تو پولس رسول کہتے ہیں کہ ہمیں تو ہمارا خدا بے انصاف نظر آئے گا کہ اس نے ایک بھائی سے تو محبت رکھی اور دوسرے بھائی سے عداوت۔ اور ہمارے کچھ مبلغین اس کو اس طرح سے ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ خدا سوورن ہے، وہ قادر مطلق ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ لیکن پولس رسول یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا خدا بے انصاف نہیں ہے۔ وہ سوال کر کے خود ہی اس کا جواب دے رہے ہیں کہ ہرگز نہیں، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ سوورن خدا، وہ قادر مطلق خدا کسی طور سے بھی بے انصاف ہو۔ اور اس کے لیے وہ پھر ہمیں پرانے عہد نامہ میں لے کر چلتے ہیں۔ 15ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ وہ موسیٰ سے کہتا ہے کہ جس پر رحم کرنا منظور ہے اس پر رحم کروں گا، اور جس پر ترس کھانا منظور ہے اس پر ترس کھاؤں گا۔ بس یہ نہ ارادہ کرنے والے پر منحصر ہے، نہ دوڑ دھوپ کرنے والے پر، بلکہ رحم کرنے والے خدا پر۔ ایک دفعہ پھر پولس رسول پرانے عہد نامہ کی ایک آیت کو ہمارے سامنے پیش کر رہے ہیں، اور جیسا اصول ہم نے شروع سے اپنایا ہے کہ جب کوئی ایسی صورتحال بنتی ہے تو ہم اس کو اس کے اوریجنل سیاق و سباق میں، کانٹیکسٹ میں جا کر دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو آئیے ہم چلتے ہیں خروج کی کتاب اور اس کے 33ویں باب میں۔ خروج کی کتاب کے 33ویں باب کے آخر میں ہم خدا اور موسیٰ کے درمیان ایک مکالمہ دیکھتے ہیں، جس میں خدا موسیٰ سے یہ وعدہ کرتا ہے کہ وہ اپنے لوگوں کے ساتھ رہے گا، اور یہیں پر پھر موسیٰ خدا سے ایک درخواست کرتا ہے، اور 18ویں آیت میں لکھا ہے، تب وہ بول اٹھا کہ میں تیری منت کرتا ہوں، مجھے اپنا جلال دکھا دے۔ میں تیری گلوری دیکھنا چاہتا ہوں، میں تیرا جلال دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس پر خدا نے اس سے کہا، میں اپنی ساری نیکی تیرے سامنے ظاہر کروں گا، اور تیرے ہی سامنے خداوند کے نام کا اعلان کروں گا، اور میں جس پر مہربان ہونا چاہوں مہربان ہوں گا، اور جس پر رحم کرنا چاہوں رحم کروں گا۔ اور یہ بھی کہا کہ تو میرا چہرہ نہیں دیکھ سکتا، کیونکہ انسان مجھے دیکھ کر زندہ نہیں رہے گا۔ پھر خداوند نے کہا، دیکھ میرے قریب ہی ایک جگہ ہے، سو تو اس چٹان پر کھڑا ہو، اور جب تک میرا جلال گزرتا رہے گا میں تجھے اس چٹان کے شگاف میں رکھوں گا، اور جب تک میں نکل نہ جاؤں تجھے اپنے ہاتھ سے ڈھانکے رہوں گا۔ اس کے بعد میں اپنا ہاتھ اٹھا لوں گا اور تو میرا پیچھا دیکھے گا، لیکن میرا چہرہ
दिखाई नहीं देगा। एक फरमाइश मूसा की तरफ से और खुदा का जवाब हमारे सामने मौजूद है। यहां पर हम देखते हैं कि खुदा ने कहा कि मेरा चेहरा देखकर, मेरा जलाल देखकर कोई इंसान जिंदा नहीं रह सकता, कोई गुनाहगार इंसान जिंदा नहीं रह सकता। और खुदा ने कई प्रिकॉशंस के बाद मूसा पर अपना थोड़ा सा जलाल जाहिर किया। यह खुदा का एक नामुकम्मल मुकाशफा था मूसा के लिए। इट वॉज एन इनकम्प्लीट रेवलेशन ऑफ गॉड, जिसका मतलब यह है कि एक दिन हम खुदा का चेहरा भी देख सकेंगे। हम उसका मुकम्मल मुकाशवा हासिल कर लेंगे जब वो अपने लोगों के साथ अपनी बादशाही में, अपने बेटे की बादशाही में सकूनत पजीर होगा। लेकिन मूसा से खुदा ने कहा कि मैं तुझ पर अपना पूरा जलाल जाहिर नहीं करूंगा, मैं अपने हाथ से तुझे छुपाए रखूंगा, और जब मैं गुजर चुका हूं तो तू मेरे जलाल की एक झलक देख सकेगा। लेकिन उससे पहले खुदा ने कुछ किया। खुदा ने उसे कहा, यहां पर एक चट्टान है जिस पर तुझे खड़ा होना पड़ेगा। और उस चट्टान के एक शगाफ में हम देखते हैं कि मूसा खड़ा है। बहुत सारे मुफस्सरीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि ये चट्टान खुदावंद यीशु मसीह हैं। मूसा को खुदा का मुकाशवा हासिल करने के लिए, उसका जलाल हासिल करने के लिए, उसका रहम, उसका फजल हासिल करने के लिए उस चट्टान पर खड़ा होना पड़ा जिस पर खुदा ने कहा कि तुझे खड़ा होना है। और खुदा ने इससे पहले कहा, मैं जिस पर मेहरबान होना चाहूं मेहरबान होऊंगा, और जिस पर रहम करना चाहूं रहम करूंगा। तो दोस्तों, शायद आपको असल सियाक व सबाक समझ में आ गया हो। खुदा किस पर रहम करेगा, खुदा किस पर मेहरबान होगा? वो जो उसकी चट्टान पर खड़ा होगा। और वो चट्टान, वो खुशखबरी है, वो गॉस्पल है जो खुदावंद यीशु मसीह से मुताल्लिक है। अगर हम खुदा के रहम में आना चाहते हैं, अगर हम उसकी मेहरबानी में अपनी जिंदगी गुजारना चाहते हैं, तो हमें उस चट्टान पर खड़ा होना पड़ेगा जो खुदावंद यीशु मसीह है, जो खुदावंद यीशु मसीह से मुताल्लिक है। खुदा ने अगर ये कहा कि मैं जिस पर रहम करना चाहूंगा मैं करूंगा, और जिस पर मेहरबान होना चाहूंगा मेहरबान होऊंगा, तो ये कोई आर्बिट्ररी फैसला नहीं था। ये खुदा की नाइंसाफी को जाहिर नहीं करता, बल्कि खुदा ने एक रास्ता मुकर्रर कर दिया, एक प्रोसीजर, एक अमल मुकर्रर कर दिया कि जिसको मेरा फजल हासिल करना है, जिसको मेरा जलाल देखना है, उसको उस चट्टान पर खड़ा होना पड़ेगा। यानी वो चट्टान जो हमारे खुदावंद यीशु मसीह की खुशखबरी है। खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से पूछा था कि लोग मेरे बारे में क्या कहते हैं। शागिर्दों ने जवाब दिया कि लोग तुझे कुछ पुराने अहदनामे की शख्सियात से तशबीह देते हैं। इस पर खुदावंद यीशु मसीह ने एक और चुपता हुआ सवाल किया था, तुम मेरे बारे में क्या कहते हो? जिसके जवाब में पतरस रसूल ने कहा था, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। और इस पर खुदावंद यीशु मसीह ने कहा था, मुबारक है तू शमाउन बरयूना, क्योंकि ये बात तुझे खून और गोश्त ने नहीं बल्कि मेरे बाप ने जो आसमान पर है सिखाई, उसने तुझ पर जाहिर की। और तेरे नाम का मतलब चट्टान है, पत्थर है, लेकिन मैं इस चट्टान पर अपनी कलीसिया को कायम करूंगा। और वो चट्टान क्या थी? वो पतरस के मुंह से निकला हुआ वो कौल था कि तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। अगर हम ये मुकाशवा पा जाएं, अगर हम इस चट्टान पर खड़े हो जाएं, तो फिर हम खुदा की मेहरबानी में और खुदा के रहम में आ जाते हैं। खुदा आर्बिट्ररली कोई डिसीजन नहीं लेता। खुदा चाहता है कि हम उसके जलाल में रहें। खुदा चाहता है
کہ ہم اس کے رحم اور اس کی مہربانی میں رہیں، لیکن اس کے لیے دوستو یہ نہایت ضروری ہے کہ ہم اس چٹان پر آ کر کھڑے ہو جائیں جو ہمیں یہ بتاتی ہے کہ یسوع مسیح زندہ خدا کا بیٹا ہے۔ یہاں لکھا تھا کیونکہ وہ موسیٰ سے کہتا ہے کہ جس پر رحم کرنا منظور ہے اس پر رحم کروں گا، اور جس پر ترس کھانا منظور ہے اس پر ترس کھاؤں گا۔ بس یہ نہ ارادہ کرنے والے پر منحصر ہے، نہ دوڑ دھوپ کرنے والے پر، بلکہ رحم کرنے والے خدا پر۔ اور اس سے پہلے پولس رسول ہمیں بتا چکے ہیں کہ خدا بے انصاف نہیں ہے، اس نے ایک چٹان مقرر کر دی ہے۔ اگر ہم اس کے رحم میں آنا چاہتے ہیں، اس کی مہربانی میں آنا چاہتے ہیں، اس کا جلال دیکھنا چاہتے ہیں، تو ہمیں اس چٹان پر کھڑا ہونا پڑے گا۔ پولس رسول کہتے ہیں یہ نہ ارادہ کرنے والے پر منحصر ہے، نہ دوڑ دھوپ کرنے والے پر، بلکہ رحم کرنے والے خدا پر، جس نے یہ خوشخبری پوری دنیا کے لیے عام کر دی۔ اور اب جو کوئی اس پر ایمان لائے گا پھر وہ ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہوگا اور وہ اپنے خدا کا ازلی اور ابدی جلال دیکھ پائے گا۔ سرسری طور پر پڑھنے پر ہمیں چیزیں بہت ہی عجیب لگتی ہیں، لیکن جب ہم ان کے سیاق و سباق میں جا کر دیکھتے ہیں تو ہم پر اصل بات واضح ہوتی ہے کہ خدا ہم سے کہنا کیا چاہ رہا ہے، خدا کس طور سے اپنا مکاشفہ ہمیں دینا چاہ رہا ہے۔ پولس رسول ابھی خروج کی ہی کتاب میں ہیں اور وہ کہتے ہیں کیونکہ کتاب مقدس میں فرعون سے کہا گیا ہے کہ میں نے اسی لیے تجھے کھڑا کیا ہے کہ تیری وجہ سے اپنی قدرت ظاہر کروں اور میرا نام تمام روئے زمین پر مشہور ہو۔ بس وہ جس پر چاہتا ہے رحم کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے اسے سخت کر دیتا ہے۔ اب موسیٰ سے ہٹ کر فرعون کی مثال ہمیں دی جا رہی ہے۔ خدا نے فرعون سے کہا کہ میں نے اس لیے تجھے مقرر کیا، اس لیے تجھے کھڑا کیا کہ میں اپنی قدرت کو ظاہر کر سکوں۔ فرعون اس وقت کی سب سے بڑی سپر پاور کا بادشاہ ہے اور یقیناً اس کو اس مقام پر فائز کرنے والا میرا اور آپ کا خدا ہے، کیونکہ بائبل مقدس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ سرفرازی صرف اور صرف خدا کی طرف سے ملتی ہے۔ تو خدا فرعون سے کہہ رہا ہے کہ میں نے تجھے ایک مقصد کے تحت مصر کا بادشاہ بنایا۔ دوستو آپ کو یاد ہوگا کہ خدا نے ایک فرمان دیا تھا فرعون کو موسیٰ کی زبانی، اور خدا نے اس سے کہا تھا کہ تو میرے لوگوں کو جانے دے۔ اگر فرعون یہ بات مان جاتا تو بھی تاریخ میں اس کا بڑا مقام ہوتا کہ اس نے اسرائیل کے خدا کا کہا مانا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ فرعون نے موسیٰ سے کہا تھا یہ یود ہے واو ہے کون ہے، یہ یہوہ کون ہے کہ میں اس کا کہا مانوں۔ اور جب فرعون نے اسرائیل کے خدا کو جاننے اور ماننے سے انکار کیا کہ یہ کون ہے جس کو میں مانوں، تو پھر خدا نے اپنے آپ کو ظاہر کرنا شروع کیا فرعون پر۔ اور ہم جانتے ہیں کہ خدا نے ایک ایک کر کے مصر پر 10 آفات بھیجی اور وہ فرعون پر اپنے آپ کو ظاہر کرنا چاہتا تھا۔ بہت سارے مقامات پر فرعون نے گھٹنے بھی ٹیکے، اس نے مان لیا کہ واقعی اسرائیل کا خدا ایک بہت بڑا خدا ہے، اور اس نے موسیٰ سے یہ اپیل بھی کی کہ اپنے خدا سے کہو کہ مجھ پر اور میری قوم پر رحم کریں۔ لیکن اس کے بعد پھر اس نے اپنے دل کو سخت کر لیا اور خدا کا حکم ماننے سے انکار کیا۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے فرعون اور اس کی ساری فوج، اس کی ساری حشمت، اس کا سارا جاہ و جلال سمندر برد ہو گئے۔ لیکن اس سے کیا ہوا؟
इर्द गिर्द की कौमों में इसराइल का खुदा पहचाना जाने लगा कि वो किस कदर अजीम और वो किस कदर कादिर खुदा है। खुदा ने फिरौन से क्या कहा? मैंने तुझे इसलिए मुकर्रर किया कि मैं अपनी कुदरत को जाहिर कर सकूं। खुदा की कुदरत दोनों सूरतों में जाहिर हो सकती थी। अगर वो खुदा का कहा मान जाता तब भी, और जब उसने नहीं माना तब भी खुदा को अपनी कुदरत जाहिर करना पड़ी। तो पहले मूसा की मिसाल से और फिर फिरौन की मिसाल से हम सीखते हैं कि खुदा कादिर मुतलक है, लेकिन उसने इंसान को एक आजाद मर्जी दी है। वो चाहता है कि हम उस चट्टान तक पहुंच पाएं, उस खुशखबरी तक पहुंच पाएं, उस खुशखबरी को अपनी जिंदगियों में कबूल कर लें, ताकि हम उसके रहम में और उसकी मेहरबानी में अपनी जिंदगियां गुजार सकें। आगे चलकर पौलुस रसूल कहते हैं, बस तू मुझसे कहेगा फिर वो क्यों ऐब लगाता है? कौन उसके इरादा का मुकाबला करता है? आए इंसान, भला तू कौन है जो खुदा के सामने जवाब देता है? क्या बनी हुई चीज बनाने वाले से कह सकती है कि तूने मुझे क्यों ऐसा बनाया? क्या कुम्हार को मट्टी पर इख्तियार नहीं कि एक ही लौंदे में से एक बर्तन इज्जत के लिए बनाए और दूसरा बेइज्जती के लिए? इस सारी बहस के बाद अब पौलुस रसूल कहते हैं कि क्या कोई खुदा के सामने खड़ा होकर ये कह सकता है कि तूने मुझे ऐसा क्यों बनाया? यकीनन खुदा कादिर मुतलक है। वो जिस तौर से चाहे इंसान को वैसा ही बना सकता है। लेकिन फिर मैं यहां पर यह बात दोहराऊंगा कि खुदा ने एक रास्ता दिखाया और खुदा ने हमारे लिए एक प्रोविजन छोड़ दी कि उसको कबूल करने के वसीला से हम उसके रहम और उसकी मेहरबानी में आ सकें। वो कहते हैं बनी हुई चीज गिला नहीं कर सकती बनाने वाले से कि उसको ऐसा क्यों बनाया गया। तो भी हमारा खुदा बेइंसाफ नहीं है। एक मिसाल के जरिए से पौलुस रसूल अपनी बात समझाने की कोशिश कर रहे हैं। क्या कुम्हार को मट्टी पर इख्तियार नहीं कि एक ही लौंदे में से एक बर्तन इज्जत के लिए बनाए और दूसरा बेइज्जती के लिए? यहां पर पौलुस रसूल एक कुम्हार की मिसाल से ये बात समझाने की कोशिश कर रहे हैं। कुम्हार जो मट्टी से बर्तन बनाता है, पौलुस रसूल कहते हैं कि जब कुम्हार एक लौंदा लेता है तो वो उसको एक बर्तन की सूरत दे देता है। अब वो बर्तन इज्जत के कामों के लिए इस्तेमाल हो या बेइज्जती के कामों के लिए इस्तेमाल हो, यानी हो सकता है खुदा के घर के इस्तेमाल में आ जाए, या दूसरा वो उसमें से ऐसा बर्तन भी बना सकता है जो हमारी तहारत के कामों में आए, जो बेइज्जती के लिए हो। लेकिन खुदा ने दोनों तरह के बर्तनों के लिए, यानी हर तरह के इंसान के लिए, मूसा के लिए भी और फिरौन के लिए भी एक हद मुकर्रर कर दी है, एक तरीका मुकर्रर कर दिया है कि जिससे वो इज्जत का बर्तन बन सकते हैं। खुदा ने हमारे लिए भी यही मुकर्रर कर दिया है कि अगर हम उस चट्टान पर खड़े होकर खुदा का जलाल देखने के काबिल हो सकें, अगर हम खुदा की उस खुशखबरी को अपनी जिंदगियों में कबूल कर सकें, तो फिर हम इज्जत के बर्तन के तौर पर उसके घर में इस्तेमाल होंगे। लेकिन अगर हम उसके मुकाशवा को रद्द कर दें तो फिर बर्तन तो वही है, लेकिन फिर वो बेइज्जती के कामों के लिए इस्तेमाल होगा। पौलुस रसूल ये कहना चाह रहे हैं कि अगर हमें खुदा की बादशाही में दाखिल होना है, अगर हमें हमेशा की जिंदगी हासिल करनी है, तो फिर हमें सही जगह पर होना जरूरी है। हमें उस चट्टान पर होना जरूरी है जो खुदावंद यीशु मसीह है, जो खुदावंद यीशु मसीह से मुताल्लिक खुशखबरी है। हमें उस खुशखबरी को अपनी जिंदगियों में कबूल करना है। अगर हम कबूल कर लेते हैं तो फिर हम भी वो बर्तन बन जाएंगे जो इज्जत के कामों के लिए इस्तेमाल हो।
ورنہ اگر ہم اس خوشخبری کو قبول نہیں کرتے تو ہم بھی بے عزتی کے کاموں کے لیے استعمال کیے جائیں گے۔ دوستو، آج کی یہ بحث بہت اہم تھی۔ پولس رسول ہمیں یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارا خدا قادر مطلق ضرور ہے، ہمارا خدا ساورن ضرور ہے، لیکن وہ بے انصاف نہیں ہے۔ اس نے پوری بنی نوع انسان کو بنایا ہے، اور پوری بنی نوع انسان کے لیے اس نے ایک طریقہ مقرر کر دیا ہے جس سے وہ خدا کے جلال میں رہ سکتے ہیں، اور وہ طریقہ بالکل وضاحت کے ساتھ پولس رسول نے ہمیں بتا دیا کہ ہمیں اس چٹان پر کھڑے ہونا ہے۔ موسیٰ بھی خدا کا وہ جلال نہ دیکھ پاتا اگر وہ اس چٹان پر کھڑا نہ ہوتا۔ خدا اس پر رحم کرتا ہے، خدا اس پر مہربانی کرتا ہے جو اس چٹان پر کھڑا ہوتا ہے، اور وہ چٹان وہ قول ہے، وہ اقرار ہے جو پطرس رسول نے کیا کہ تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ اگر ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں تو ہم خدا کے رحم میں ہیں، ہم اس کی مہربانی میں ہیں، ہم ایک دن اسی کی بادشاہی میں اس کے مکمل جلال کو دیکھ پائیں گے۔ اور اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو پھر ہم وہ مٹی کے برتن ہیں جن کو بے عزتی کے کاموں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ دوستو، اس بات پر غور کیجئے گا، ان آیات کو بار بار پڑھیے گا تاکہ ان کا پورا مفہوم آپ کے سامنے آ جائے۔ پولس رسول بہت گہرے بھید ہمیں یہاں پر بتا رہے ہیں، اور ہمیں ان کو جاننا بہت ضروری ہے۔ لیکن بات ابھی ختم نہیں ہوئی، ابھی اور بہت کچھ رہتا ہے۔ رومیوں کے خط کے ابھی بہت سے ابواب باقی ہیں۔ جیسے جیسے ہم آگے بڑھیں گے ہم اور چیزیں سیکھتے چلے جائیں گے۔ تو ثابت قدم رہیے گا، یہ پروگرام دیکھتے رہیے گا، ہمارے لیے دعا کرتے رہیے گا۔ آپ کا میزبان پروگرام نور حیات سے آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ خدا حافظ۔